अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, दिस इज़ मिसेस अरसलान अगैन। आई होप यू ऑल आर डूइंग ग्रेट। अल्लाह की रहमत से आपके तमाम मामलात भी आफियत से चल रहे होंगे। आज मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नई प्रेजेंटेशन के साथ, जिसका टॉपिक है अप्रिशिएट योर हस्बैंड। हम बहुत सारी बातें करते हैं जिसमें हम स्पाउस उससे रिलेटेड कंप्लेंट्स और जो कि हमारे शादीशुदा ज़िंदगी में जो मामला चल रहे होते हैं नेगेटिव, उनके ज़ेर असर हमारी थिंकिंग, हमारी सोच एक इंसान के लिए इतनी नेगेटिव हो जाती है कि हमें उसकी सिर्फ बुराइयां ही नज़र आना शुरू हो जाती हैं। और अगर हमें कोई अच्छाई नज़र आती भी है तो हम ये कोशिश करते हैं कि उसे किसी न किसी तरह ऑफसेट करें उसकी किसी बुराई से, और अपने आप को दिमागी तौर पे ये हम बावर कराते हैं कि इस इंसान में ज़्यादा बुराइयां हैं और ये इंसान जो है वो रिस्पेक्ट के लायक नहीं है। और हमें कहीं पे भी जाना है या हमें अपनी सेल्फ टॉक भी रखनी है, या अगर हमारे पास अपॉर्चुनिटी नहीं है कि हम किसी को बोल सकें, तो कम से कम हम अपने दिमाग में ये बात रखें कि हमारे हस्बैंड गलत हैं और उनको कभी भी अप्रिशिएट नहीं करना जहाँ उनका अप्रिसिएशन बनता भी है। देखिए, दिस इज़ ह्यूमन साइकोलॉजी। अगर आप अपने बारे में भी बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोचना शुरू करें तो कभी भी आपको आपकी पॉजिटिविटी नज़र नहीं आएगी। जब इंसान नेगेटिव सोचने लगता है तो उसे कभी पॉजिटिव नज़र नहीं आती। इसीलिए इस्लाम हमें हमेशा पॉजिटिविटी की तलक़ीन करता है और हमें बोलता है कि हम पॉजिटिव चीज़ों को देखें और शुक्रगुज़ारी का मामला करें। आज की प्रेजेंटेशन भी, चूँकि अभी हम थोड़ा प्रोएक्टिव अप्रोच पे आजकल काम कर रहे हैं, तो एक समहाउ प्रोएक्टिव अप्रोच है कि ऐसा ना हो कि आप अपने रिलेशन को इतना टॉक्सिक खुद कर लें उसकी नेगेटिविटी को देखते हुए कि आपके पास कोई पहलू ही नहीं है कि आप किसी चीज़ का पॉजिटिव साइड देख रहे हैं। तो फिर आप ऑफ कोर्स आपके रिलेशन में आपका रिलेशन टॉक्सिक ही होगा। आज हम इसीलिए बात करेंगे एप्रिसिएशन पे कि वो इंसान जो हमें बड़ा टॉक्सिक लगता है उसकी कहाँ-कहाँ एप्रिसिएशन में हम डंडी मारते हैं और कहाँ-कहाँ हम उसकी वो मामलात, क्योंकि देखिए अल्लाह ताला तो कहता है ना, हम नाशुक्र हैं। इंसान जिसके पास कोई ऑर्गन नहीं है, आप सोचें आपकी बॉडी है, आप वो पूरे हैं, फुल हैं, सेहत है, तंदुरुस्ती है, हाथ पाँव दिमाग सब कुछ है। किसी के पास कुछ नहीं होता तो उसको एहसास होता है कि उसके पास नहीं है। लेकिन आपके पास चूँकि सब कुछ है तो आप समझते हैं कि ये तो हमारा हक़ है कि हमारे पास सब कुछ है। आपका कॉम्प्लेक्शन अच्छा है, आप दिखने में अच्छे हैं। तो आप सोचें ना, आपके पास सब कुछ मौजूद है, तो जिनके पास नहीं है उनके लिए इसकी कदर है। आपके पास चूँकि है, आपको रियलाइज़ेशन ही नहीं है। कदर तो दूर की बात है, आपको रियलाइज़ेशन नहीं है। तो जब हमें सब मिल रहा होता है तो हम चीज़ों की रियलाइज़ेशन करना भूल जाते हैं। हम उन पहलुओं को ही नहीं देखते जो कि शुक्रगुज़ारी के हैं। और ये तो हम अल्लाह के साथ करते हैं जिसने हमें पैदा किया, जिसकी हम मखलूक हैं, जिसने हमें शुक्रगुज़ारी की तलक़ीन करी है और जिसने हमें कहा है कि मैं तुम्हें और दूँगा, तुम शुक्र करो। तो हस्बैंड तो फिर एक आम इंसान है। हाँ, आ जाएँ हम इसमें डिग इन करते हैं। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले इसमें कुरान की एक आयत कोट की है, लेट देम फॉरगिव एंड ओवरलुक, डू यू नॉट विश दैट अल्लाह शुड फॉरगिव यू, कि आप जो है माफ़ करने की आदत से डालें। और क्या वो आप लोग नहीं चाहते कि अल्लाह ताला आपको माफ़ करे, तो आप भी इंसानों को, बंदों को माफ़ करना सीखें। ये प्रीफेस में इसलिए डाली है यहाँ पर कि हमें ये रियलाइज़ेशन हो कि एक तो हमें देखनी ही अच्छाई है, ठीक है? शुक्रगुज़ारी के पहलू, वो पहलू जो कि हमें असूलन रियलाइज़ करने चाहिए, देखें, लेकिन हम वो नहीं करते। ऑन दी अदर हैंड वो तो हम करते नहीं हैं, वो हम समझते हैं कि वो तो हम डिज़र्व करते हैं। जैसे मैंने कहा कि हम अपने आप को सेहतमंद हैं, आँखें हैं, पाँव हैं, बॉडी पूरी कंप्लीट है, सेहत है, तंदुरुस्ती है, घर है, बार है, एसी है, गर्म पानी है, गीज़र है, सब है। तो फिर हमें कभी भी ये रियलाइज़ेशन नहीं हो सकती कि एक झोपड़ी में रहने वाला सर्द माहौल में कैसे गुज़ार रहा है, या जिसकी टाँग नहीं है उसकी ज़िंदगी कैसी है, या जिसको नज़र नहीं आता वो कैसी ज़िंदगी गुज़ार रहा है। हमारे पास चूँकि सब है, तो आप मुझे बताएँ, कभी आप अपने दिल से सोचेंगे आपने किसी दिन बैठ के अल्लाह ताला से इस बात का शुक्र अदा किया है कि अल्लाह ताला मेरा घर है, मैं खुश हूँ, या कम से कम अल्लाह ताला मेरी रंगत, मेरा हाथ, मेरा पाँव, मेरी बिनाई आपने पूरी बनाई है, मैं उसके लिए आपका शुक्रगुज़ार हूँ। नहीं करते हम, क्योंकि हमें रियलाइज़ेशन ही नहीं है। हम तो समझते हैं, हम ओन करते हैं इस चीज़ को। तो ये सब जो शुक्रगुज़ारी के पहलू हैं, वो हमें रियलाइज़ नहीं होते। इसी तरह हम मैरिड लाइफ़ में भी यही करते हैं। जब हमारा हस्बैंड मौजूद होता है, सब होता है, तो घर-बार, उसका खाना-पीना, पैसे ला के देना, वो सब चीज़ें हम ओवरलुक कर जाते हैं। उसके बाद हमें देखना क्या होता है, उसने हमें ऐसे देखा, हम तैयार हुए थे, तो उसने हमें तारीफ़ नहीं करी, उसने ऐसा किया, या उसने चप्पलें ऐसे आके उतार दी थी। बहुत सारे पेटी इश्यूज़ पे हम, चूँकि नेगेटिव माइंड होता है तो पॉज़िटिविटी तो नज़र नहीं आती हमें, और हम नेगेटिविटी की तरफ जाते हैं। इस प्रेज़ेंटेशन में आज हम यही बात करेंगे कि वो पहलू जो कि हमारी ज़िंदगी के, ना सिर्फ़ हस्बैंड के रिलेटेड, हम मिसालें उसमें जो नॉर्मल अपनी देंगे कि हम कितने नाशुक्र लोग हैं और किस तरह हम एप्रिशिएट नहीं करते, और किस तरह किसी को अगर ब्लेम करना हो या
اس کو اس کو ہرٹ کرنا ہو یا اس کی کوئی نہ کوئی کمی بتانی ہو کسی کو، تو ہم کیسے پہل کرتے ہیں، کس طرح ہم نیگیٹیوٹی کو سب سے پہلے دیکھتے ہیں. ویمن ان ہم یہ تھوڑا اسلامک کوٹ سے اس حساب سے بنائی ہے اسی لیے کیونکہ ہمارے اسلام نے اس بات کو انکریج کیا اور اسی سے ہمیں ریئلائزیشن ہوگی. ورنہ ہماری دنیا میں اپروچ یہی ہے کہ ہمارے پاس سب کچھ ہے تو ہم جو سب کچھ ہے اس کو چھوڑ کے وہ دیکھتے ہیں جو ہمارے پاس نہیں ہے. بہرحال پہلی کوٹ اس لیے تھی جو قرآن کی تھی کہ آپ جو ہے معاف کرنے کا اپنے اندر جذبہ پیدا کریں. اٹ واز نریٹڈ بائی انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث اس میں کوٹ کی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ کہا کہ کیا میں تمہیں نہیں بتاؤں جو جنتی لوگ ہیں ان کے بارے میں. تو انہوں نے بتایا کہ وہاں پہ میں ہوں گا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں گے، اور اس کے ساتھ وہاں پر وہ انسان ہوگا جس نے اپنے بھائی کی خیریت دریافت کری فور دی سیک آف اللہ، یعنی کہ اس کا خیال کیا. اس کے ساتھ پھر انہوں نے کہا کہ کیا میں تمہیں یہ بھی نہیں بتاؤں کہ جنت میں عورتیں کون ہوں گی. تو ان کے جو صحابہ تھے انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ ضرور بتائیں. تو انہوں نے کہا کہ the loving and a fertile one who if she gets angry or is mistreated by her husband gets angry say here is my hand in your hand, I shall not sleep until you are pleased with me. انہوں نے بتایا کہ وہ عورت جس کا ہسبینڈ یا تو اسے کوئی جھگڑے سے ناراض ہوا ہے یا کچھ بھی معاملہ ہوا ہے ان کے درمیان ناراضگی ہوئی ہے، لیکن وہ رات میں یعنی کہ سونے سے پہلے اپنے معاملات کو اس کے ساتھ سیٹل ڈاؤن کرتی ہے، اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے کے کہتی ہے کہ جب تک آپ مجھ سے پلیز نہیں ہوں گے میں نہیں سوؤں گی. دیکھیں اس میں قربانی کا جذبہ بھی ہے اور اس میں یہ ہمارے نبی نے ہمیں بتایا. تو آپ کون ہوتے ہیں آپ یہ سوچیں کہ بھائی اس نے کیا تھا تو میں تو نہیں کروں گا بہ جاؤں. آگے چل کے ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ یہ شکر گزاری آپ میں آئے گی کیسے. یہ شکر گزاری آپ میں اس وقت آئے گی جب آپ میں ریئلائزیشن ہوگی کہ وہ انسان کے اگر چلے اس نے آپ کو کسی بات پہ جھڑک دیا ہے تو اس کی آپ کے اوپر احسانات تو دیکھیں. ہمارا تو وہ طریقہ ہے کہ ہم اللہ کے احسانات کو نہیں دیکھتے تو ہم اپنے شوہر کے احسانات کو کیا دیکھیں گے. ہم نیرو ویژن کے آنکھیں بند کیے ہوئے لوگ ہیں جنہیں چھوٹی چھوٹی بری چیزیں نظر آتی ہیں. دیکھیں دکھتا وہی ہے انسان کو جو وہ دیکھنا چاہتا ہے. آپ دیکھنا ہی چاہیں گے نیگیٹیوٹی اور برائی کو تو کوئی آپ کو اچھائی لا کے نہیں دے سکتا پلیٹ میں رکھ کے کہ آپ اس کو دیکھیں جب تک آپ اپنے دماغ کو اسموتھ نہ کریں. تو یہ ایک حدیث ہے، اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ عورت کو انیشیٹ بھی کرنا چاہیے اپنے ریلیشن کو بچانے کے لیے. آگے بڑھتے ہیں. ڈونٹ forget blissful moments. اب پہلے تو سب سے پہلے آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ اللہ نے کہا ہے کہ معافی کا جذبہ رکھو تاکہ آپ اپریشیٹ کرنے میں یہ نہ ہو کہ آپ نے آج سوچا کہ آج سے میں اپنے ہسبینڈ کو اپریشیٹ کروں گی، خدا نہ خواستہ کوئی گھر میں پھٹا ہو جاتا ہے، کوئی لڑائی ہو جاتی ہے، آپ نے بولا اچھا میں ابھی کرتی ہوں میں تو نہیں کروں گی. تو جب آپ کے دماغ میں ایسا خیال آئے تو آپ یہ سوچیں کہ اللہ نے کہا ہے کہ کیا تم نہیں چاہتے کہ میں تمہیں معاف کروں، تو تم بھی درگزر اور معاف کرو. تو سب سے پہلے یہ عمل دوسرے بہن کزن اور ساس سسر کے بجائے اپنے ہسبینڈ پہ اس کا امپلیمنٹ کریں کہ بھائی میں نے معاف کرنا ہے، اللہ نے کہا ہے. دوسری ہم نے حدیث کوٹ کری اس لیے کہ بتایا گیا ہے کہ فیمیل انیشیٹ کرے. اس سے کچھ ہوا ہے، ہسبینڈ سے کچھ ہوا ہے تو آپ انیشیٹ کریں، ریپ اپ کریں، جلد از جلد اس کو ختم کریں. اب آ جاتا ہے، اب ان دو چیزوں سے بھی آپ کو مطلب دو چیزوں سے آپ موٹیویٹ ہو گئے. اب تیسری چیز سے آپ کس سے موٹیویٹ ہوں؟ اس سے ہوں کہ لائف ود آور اسپاؤس از اے جرنی and can be eternally blissful depending on our attitude to each other. We sometimes have dispute and encounters, a small problem in our marriage, and easily forget the the thousands of pleasurable and blissful moments before death even. دو چیزیں آپ کو مل گئی، قرآن مل گیا، حدیث مل گئی، لا مل گیا یعنی اور بائی لا مل گیا. اب اس کے بعد کیا ہے؟ دنیاوی مثالیں جو کہ ہم سب سے پہلے جن کو کنسیڈر کرتے ہیں. ہر انسان کا دیکھیں اپنا ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ میری طرح چلیں یا کسی کی طرح چلیں. آپ دیکھیں کہ آپ کو کس بات سے سکون ملتا ہے. کوشش یہی کریں کہ اپنے دین کے حساب سے آپ کو سکون ملنا چاہیے. اگر آپ کو پہلے دنیاوی بات سے سکون ملتا ہے پھر آپ دین بھی پڑھ لیتے ہیں تو آپ پہلے سکون کی اور بیچ کی وہ بات کریں جس سے آپ کے معاملات درست ہوں. اب وہ جیسے بھی ہو رہے ہیں کوشش یہ کریں کہ دینی معاملات سے ہوں. دین آپ کو بتا دیا کہ اللہ تعالیٰ معافی کا کہہ رہا ہے، پھر آپ کو حدیث بتا دی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ آپ اپنے معاملات کو ریپ اپ کریں ایز سون ایز پاسبل، اور آپ اس کے اگینسٹ آپ کو جنت کی بشارت اللہ تعالیٰ دے رہا ہے. اب تیسرا آپ کے پاس آ جاتا ہے کہ آپ کیوں بھول جاتے ہیں وہ بلسفل اچھے مومنٹ. آپ کے بچے ہوتے ہیں، دیکھیں بچے ایک پروسیس ہوتا ہے، آپ دونوں ایک ساتھ رہتے ہیں، ایک اچھا ٹائم گزارتے ہیں، انٹیمیسی ہوتی ہے، یہ سب چیزیں پلیجر والی ہوتی ہیں. آپ نے گزارا ہوتا ہے، آپ نے اچھے لمحات گزارے ہوتے ہیں، پھر آپ ایک چھوٹی سی بات کے اوپر وہ تمام تر معاملات کو کیوں بھول جاتے ہیں؟
अल्लाह ताला तो खुद कहता है, अभी आगे हम उस हदीस को कोट भी करेंगे कि आप जब कुछ एक नेगेटिविटी आपको नज़र आए तो आप कोशिश करें कि दूसरी पॉजिटिविटी को तलाश करें, और पॉजिटिविटी को कभी डोमिनेट नहीं करें नेगेटिविटी पे। तो कभी भी अपने देखिए, आपकी अपनी ज़िंदगी में मोमेंट होंगे, अपने चेयरफुल मोमेंट, कोई अच्छा मोमेंट कोई भी नहीं भूलें। जब भी कोई खुदा न खास्ता गलत बात हो तो याद करने की, पॉजिटिव रहें, याद करने की उन मामलात को कोशिश करें जो पॉजिटिव थे। हमारा क्या होता है, हमारे साथ कोई गलती हो जाए तो हम बिस्मिल्लाह करते हैं भाई नेगेटिविटी से, और फिर एक एक चुन के, यानी कि 1000 पॉजिटिविटी होगी उसमें से चुन चुन के नेगेटिविटी निकाल के अपने आप को भी नेगेटिव करते हैं, सेल्फ टॉक को भी नेगेटिव करते हैं, और अपने रवैये को भी अपने शौहर के साथ नेगेटिव करते हैं। उसको अप्रिसिएशन करने का हमारे पास कोई वो नहीं रह जाता, जबकि हमें अल्लाह भी कह रहा है, हदीस भी कह रही है, नबी भी कह रहा है, हमें हमारी लाइफ की साइकोलॉजी एंड अप्रोच भी ये है कि पॉजिटिविटी को देखो। लेकिन क्या करते हैं हम देखते हैं नेगेटिविटी को, क्योंकि हमारी सोच ऐसी है। डोंट लुक एट द फॉल्ट्स। अब आ जाते हैं यहाँ पे, एज ए ह्यूमन वी ऑफन टेंड टू लुक at the weakness and or faults instead of concentrating the beauty, which is most cases surpasses the defect. This is so pertinent when we look एट आर मैरिटल रिलेशनशिप। कि जब हम शादीशुदा ज़िंदगी में देखते हो तो सबसे पहले यही होता है कि मैंने आपको जैसे बताया कि हमें अप्रिशिएट नहीं किया है। और अगर अप्रिशिएट नहीं किया तो वाई डोंट यू थिंक अबाउट कि जो पहना है वो भी उन्होंने ला के दिया, आपको घर दिया हुआ है। आपके बड़े बड़े घरानों में ये प्रॉब्लम्स होती हैं ना अक्सर। तो छोटे घरानों की तो प्रॉब्लम दूसरी होती हैं। उनकी प्रॉब्लम, उनको ये नहीं होता कि शौहर ने क्या किया, वो अपनी ज़िंदगी गुजारे, उनके यहाँ पैसे की इस तरह की प्रॉब्लम होती है। ये जो चोचले होते हैं जैसे कहें सारे, ये अमीर लोगों के होते हैं कि ऐसा नहीं देखा और मुझे वैसा नहीं किया, और फ़ोन इस्तेमाल करे तो, और मैंने बात करी। आप कोई मिनिस्टर नहीं है कि आपने बात करी और आप करप्ट भी हैं तो उसके बावजूद भी किसी ने आपको जवाब देना है। आप एक वाइफ हैं, आप बिस्मिल्लाह वहीं से करें कि माफ़ी का जज्बा रखें, फिर अपनी जन्नत को देखें एप्रिशिएट करके। फिर उसके बाद आप ये अपने मोमेंट्स को याद रखें जो उनकी तरफ से आपको मिले हैं, जो एप्रिसिएशन के काबिल हैं। फिर उसके बाद आ जाता है कि डोंट लुक एट द फॉल्ट्स। कोशिश करें कि आप फॉल्ट्स पे ना देखें। देखिए यहाँ पे एक और सही मुस्लिम की हदीस कोट की है जिसमें ये है कि बिलीविंग मैन मस्ट नॉट डिसलाइक अ बिलीविंग वुमन wife. If he dislikes one of her traits, he should remember that there are other traits that he likes. तो आपको ये कहा जा रहा है कि आप जो है कभी भी अपने हस्बैंड की मतलब हस्बैंड को ये कहा जा रहा है कि अगर आपकी वाइफ है, मुस्लिमा है, तो उनके नेगेटिव ट्रेड्स को देखने के बजाय आप पॉजिटिविटी के ऊपर फोकस करें। उनके तो आपके लिए भी यही है कि आपको अगर आपके हस्बैंड की कोई बुराई या किस तरह की मामलात नज़र आते हैं तो आप कोशिश ये करें कि आप उनकी पॉजिटिव साइड को देखें, ना कि आप नेगेटिव साइड को देखना शुरू कर दें। तो ज़ाहिर सी बात है, मैंने आपको पहले ही बताया कि नेगेटिव, अब यहाँ पे भी आपको हदीस इंडोर्स करती है कि आप अपनी कोशिश करें कि अप्रिसिएशन की तरफ रहें, किसी को दूसरे मामलात में नहीं देखें। बी फॉरगिविंग एंड ओवरलुकिंग। अब ये सबसे की पॉइंट है, हम शुरू से जो बात कर रहे हैं, यानी दीन और दुनिया मिला कर के अल्लाह ने भी कहा, फिर हदीस में जन्नत का है, फिर उसमें यही है फॉरगिविंग एंड ओवरलुकिंग। अ मुस्लिम इज़ ऑलवेज टॉलरेंट एंड फॉरगिविंग, ओवरलुकिंग एनी एरर on his or her partner and does not bear grudges for such errors and or remind him or her about them every often. There is no quality that will commend them to each other like the quality of tolerance and forgiveness, and there is nothing that will turn them against each other like resentment, counting faults and reminding about mistake. मैं आपको यही बता रहे हैं कि आप कोशिश यही करें कि फॉरगिविंग रहें, माफ़ी का जज्बा रखें, माफ़ कर दें। अगर आप दिल में ग्रजेस होल्ड करते हैं, पैसिव अग्रेसिव हो जाते हैं, या फिर अगर आप बोलते नहीं हैं तो दिमाग में ही सोचते रहते हैं और नेगेटिविटी को देखते रहते हैं, इससे कोई फ़ायदा नहीं है। माफ़ी और ओवरलुकिंग सबसे की वो है। अगर आप माफ़ कर देते हैं तो आपका लाइफ का प्लेजर भी रहेगा, आप लोग आसानी से अपनी अच्छी ज़िंदगी गुजार लेंगे। लेकिन अगर आप रिजेंटमेंट करते हैं, एक दूसरे से बहस मुबाहिसा फिर उसको रखते हैं, फिर उसका कहीं ना कहीं ताना मार देते हैं। देखें, अगर एक इंसान मार भी रहा है, मैं तो वाइफ की यहाँ पे चूँकि हम फीमेल फोक्स की बात करें, तो आप कोशिश करें कि आप ऐसा नहीं करें। जब आप भी नहीं करेंगे तो दूसरा इंसान भी, देखें किसी के इंसान को कोई मज़ा नहीं आता किसी एक इंसान को तंग करके, अन एक्सेप्शनल केसेस के अलावा।
تو آپ نے یہی کرنا ہے، اوور لکنگ اینڈ فور گیونگ. اگر آپ یہ سب کرتے ہیں اور جیسے کہہ نیچے انہوں نے لکھا ہے کہ کاؤنٹنگ فالٹس اینڈ ریمائنڈنگ اباؤٹ مسٹیک، یہی کرتے رہیں گے تو کوئی فائدہ نہیں ہے. تو کوشش یہی کریں کہ آپ ایسا نہ کریں، آپ اپنی دنیا دیکھیں، اپنی جنت دیکھیں. دا میسنجر آف اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیس بی اپون ہم از رپورٹڈ to have said, a believer is not a fault finder and is not abusive in absence. ٹھیک ہے، جو بلیور ہے حضور قسم کی حدیث ہے کہ وہ فالٹ فائنڈر نہیں ہے. اب کیا ہماری جو پریزنٹیشن ہے وہ اسٹارٹ یہیں سے ہوئی ہے کہ اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم معافی کا جذبہ رکھیں. حدیث میں آیا کہ وہ خاتون جن کا کچھ اس طرح کا مسئلہ ہے وہ اپنے آپ اپنے معاملات کو ریپ اپ کرتی ہیں خوش اسلوبی کے ساتھ، جنت کی بشارت ہے. اوبیڈینٹ وومن کو آلریڈی جنت کی بشارت ہے، اللہ کا حکم جنت. اس کے بعد آپ کے پازیٹیو مومنٹس، آپ سائیکولوجیکلی دیکھیں نا کہ آپ نیگیٹیو ہوتے ہیں کس لیے، نیگیٹیوٹی دیکھ دیکھ کے. وائی ڈونٹ یو اسٹارٹ سینگ پازیٹیوٹی؟ اللہ تعالیٰ پھر آپ کے معاملات میں برکت بھی دے گا. اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ کیا. اب وہ اس کی شکر گزاری میں نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ویسے نعمتیں دیتا رہے گا، یہ بھی نعمت اور رحمت ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کہ آپ ایک اچھے ریلیشن میں ہوں. شکر کیا کریں کہ شادی ہوئی ہوئی ہے، جن لڑکیوں کی شادی نہیں ہوئی تھی آپ ان سے پوچھیں. شکر کریں آپ کے سر پہ چھت ہے. شکر کریں کہ آپ کو ہسبینڈ کما کے لاتا ہے، کم از کم ایسا نہیں ہے کہ جن کو ایک کمانے کی پرابلم ہوتی ہے. شکر کریں اللہ نے آپ کو صاحب اولاد کیا، جن کی خواتین کی اولاد نہیں ہوتی ان کے سامنے. شکر کریں کہ آپ اپنی زندگی کے اس حصے میں جہاں پہ اگر خدا نخواستہ آپ کی شادی نہیں ہوتی تو آپ ایک بوجھ ہوتے اپنے ماں باپ. دیکھیں انسان کو ریئلسٹک ہونا چاہیے. آپ جتنا بھی کہہ لیں کہ اگر شادی نہیں کر کے آپ اپنی ماں باپ کے گھر میں، کل کو آپ کی بھابھی اور دوسرے لوگوں کی شادی ہو جاتی، بھابھی آ جاتی، وہ جو سائیکولوجیکل پریشر اور جو سوسائٹل پریشر آپ کو ملتا ہے وہ بیئر کرنا آسان نہیں ہوتا. ایک انسان ہے جو آپ کو عزت کے ساتھ اپنے گھر. شکر کریں آپ کی انٹیمیسی نیڈس پوری ہو رہی ہیں اس کے تھرو. آپ اسے اگنور کر دیتے ہیں، آپ کی شادی نہیں ہوئی ہوتی، آپ کہاں پہ جاتی ہیں؟ کچھ خدا نہ خواستہ کسی گناہ میں. آج کل ماسٹربیشن بہت عام ہے لیکن وہ گناہ ہی ہے نا. تو آپ گناہ میں مبتلا ہوتے ہیں کسی نہ کسی وقت. شیطان، آپ کا آدھا ایمان کمپلیٹ ہوتا ہے نکاح سے، آپ کے اوپر شیطان لگا رہتا ہے، آپ کو اس نے بچایا. پھر آپ شکر کریں کہ آپ عزت کے ساتھ اپنے شوہر کے ساتھ رہ رہی ہیں، اس نے آپ کو ایک کنگڈم میں بچایا ہوا ہے. اگر آپ باہر اس طرح پھیرے ہوتی ہیں، چار لوگ آپ کے اوپر منہ مارتے، آپ کس کس سے بچتی ہیں؟ آپ بہت ہی اچھی ہوتی ہیں، آپ کس سے کس طرح کتنے حد تک بچتی. شکر کریں آپ کو ہر نعمت آپ کو موجود ہے، کھانا پینا سب ملتا ہے آپ کے پاس. پھر بھی اتنے سارے شکر کرنے کے علاوہ جو اچھا کپڑے لتے سب مل رہے ہیں جیسا آپ چاہ رہی ہیں ویسا، اور سب کمپلیمنٹ کر رہے ہیں یہ وہ. پھر آپ آگے یہ وہ کرتی ہیں کہ آپ کے شوہر نے آپ کی تعریف نہیں کی، یا آپ کے شوہر آپ نے بات بولی. کوئی بات نہیں، آپ نے بات بولی آپ دوبارہ کریں. خدا نہ خواستہ آپ کا دل دکھتا ہے تو آپ صبر کر لیا کریں، اللہ سے بولا کریں اللہ تعالیٰ میں آپ کے لیے صبر کر رہی ہوں، آپ نے جیسا حکم دیا میں ویسا کر رہی ہوں. حدیث آپ کو قرآن سب فالو کر رہی ہوں، آپ میرے لیے آسانی فرمائیں. ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. دعا کیا اللہ کریں اللہ تعالیٰ سے کہ مجھے ان کی آنکھوں کا نور اور ٹھنڈک، اور ان کو میری آنکھوں کا نور اور ٹھنڈک بنا کے رکھے. مطلب آپ کے پاس تمام آسائشیں ہیں، سب کچھ ہے. کتنی چیزوں سے آپ بچی ہوئی. بات یہ ہے کہ جب تک ہم نے وہ ایکسپوجر نہیں کیا ہو نا، ہمیں احساس نہیں ہوتا. میں آپ کو 10 دفعہ بتاؤں کہ ایسا ہے جس سے ہمارے ماں باپ کہتے ہیں ہم انہیں تنگ کر رہے ہوتے ہیں. سب ہوتا ہے جب ہماری شادیاں نہیں، پھر ماں باپ اکثر کہتے ہیں نا کہ بچے ہوں گے تو پتہ چلے گا. پھر جب آپ کے بچے ہوتے ہیں پھر آپ کو اس وقت ریئلائز ہوتا ہے کہ یار واقعی یہ اب پتہ چل رہا ہے ہمیں. تو جب تک انسان کے ساتھ ہوتا نہیں ہے پتہ نہیں چلتا. جس کی شادی ہو گئی اس کو شادی نہ ہونے کے ڈس ایڈوانٹیجز نہیں پتہ، جس کی نہیں ہوئی اس کو ہونے کے نہیں پتہ. تو جس چو میں آپ کو اللہ نے نہیں ڈالا، جو آپ کو نہیں پتا، اس کو دیکھ کے قطعی ایڈمائر نہیں ہوا کریں. جس میں ہے اس میں رہیں، اس میں شکر گزاری سیکھیں. اور اپنے ہسبینڈ کو میں آپ کو بارہا کہہ رہی ہوں اپریشیٹ کریں. یہ سب چیزیں تو وہ ہیں آپ نے فالو کرنی ہے بغیر بتائے. فورگیونگ بھی رہنا ہے، جتانا بھی نہیں ہے، حدیث فالو کرنا ہے، قرآن فالو کرنا ہے. لیکن ساتھ ساتھ جہاں ان کی اپریسیشن بنتی ہو آپ انہیں بولیں. اگر آپ کے پاس کوئی چیز نہیں تھی وہ انہوں نے آپ کو دی ہے، آپ ان کو شکریہ کریں، ان کو اپریشیٹ کریں کہ آئی ایم سو فارچونیٹ دیٹ آئی ہیو یو. اور آپ کی وجہ سے دیکھیں آپ بھی اگر پتھر پہ بھی پانی گرتا ہے نا اس پہ بھی سوراخ ہو جاتا ہے. تو آپ بھی اگر اپنے عمل کو کنسسٹنٹ رکھیں گی، کوشش کریں گی، تو آپ کا ہسبینڈ کوئی پتھر سے بدتر تو نہیں ہے نا کہ اس کے اوپر کوئی اثر نہ ہو. اور اللہ کے معاملات کو فالو کریں گی تو وہ تو بڑے بااثر ہوتے ہیں، اس میں سوچے بغیر فالو کریں. بس آج کی پریزنٹیشن اسی معاملے میں تھی کہ اپنے ہسبینڈ کو اپریشیٹ کرنا سیکھیں، اتنا اوور لک نہیں کریں ان تمام چھوٹے چھوٹے سے معاملات میں. آ کے ایسا دیکھا ایسا کیا، موبائل میں لگے رہتے ہیں، مجھے نہیں دیکھتے. کوئی بات نہیں، آپ نے اچھا ٹائم گزارا ہے، آپ کی اولاد ہے، سب ہے. ایک چھت آپ کو میسر ہے، ایک شوہر آپ کو میسر ہے، ایک تحفظ آپ کو میسر ہے، کھانے پینے کو آپ کو سب مل رہا ہے، بچے ہیں، نعمت ہے، رحمت ہے.
सब है, कोई बात नहीं अगर वो टाइम नहीं मिल रहा, आप अपने लिए टाइम निकालें यार, अपना कोशिश करें, कुछ ना कुछ सीखा करें, कुछ ना कुछ पढ़ा करें, अपने आप को इम्प्रूव करें, मी टाइम में चली जाएँ अगर आपको वो नहीं मिल रहा, अपने शेल में थोड़ा-सा जाके रहना सीख लें, कोई बात नहीं अगर थोड़ा-सा टाइम नहीं मिल रहा। और जब आप अपने आप को पॉलिश करेंगी, अगर आपको टाइम नहीं मिल रहा, दूसरे लोग भी टाइम आपको देंगे। ये भी एक साइकोलॉजी है, कभी-कभी हम जिस चीज़ के पीछे बहुत भाग रहे होते हैं, वो हमें नहीं मिलती। तो बहरहाल ये तो मैंने बहुत चंद चीज़ें आपको बताई हैं कि शुक्रगुज़ारी की। देयर आर सो मैनी, आप बैठें, सोचें, इस प्रेज़ेंटेशन को सुनें, माफ़ी करें, अपनी जन्नत को देखें, अपनी अपनी एप्रिशिएट करें अपने हस्बैंड को, अपनी अपनी ग्रैटिट्यूड अपनाएँ, और अल्लाह की रहमत से आप देखिएगा कि आपका रिलेशन जो है बहुत फ्लोरिश करेगा, ग्रो होगा, आपको पॉज़िटिविटी भी नज़र आएगी और आपकी अपनी अंदर की नेगेटिविटी ख़त्म होगी। अगर आपको इससे रिलेटेड प्रेज़ेंटेशन से कोई क्वेश्चन हो तो आप ज़रूर मुझे कमेंट कर सकते हैं। अभी तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह। अल्लाह आपसे और मुझसे राज़ी रहे। अल्लाह हाफ़िज़।